अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्राउंड रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान शेख कौसर। इस वक्त हम मौजूद है शिकार का त्राल में और आज यहाँ पे त्राल का यूथ जमा हुआ था। क्यों जमा हुआ था? इनकी यहाँ पे आज मीटिंग थी डेवलपमेंट को लेकर। तो इस हवाले से हम पूछेंगे जुनेद साहब से कि मकसद क्या है इस मीटिंग का। मुंसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आप मुझे बताएं कि आज यहाँ पे त्राल का यूथ जमा हुआ था, क्यों जमा हुआ था? देखिए, पहले मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, वी आर नॉट अगेंस्ट एनी पार्टी, वी आर नॉट अगेंस्ट ए पर्सन, किसी इंडिविजुअल पर, नॉट एनी अगेंस्ट द एडमिनिस्ट्रेशन। हम यहाँ पे आए हैं जो त्राल में प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं लोग, उनके लिए आए थे, सो दैट वी विल बिकम टुगेदर एंड ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ त्राल पीपल्स स्पेशली, और एंड फोकसिंग ऑन द डेवलपमेंट ऑफ त्राल, सो दैट इन फ्यूचर हमारी जो आने वाली जनरेशन है उनको ये प्रॉब्लम्स फेस ना करनी पड़े जो हमने फेस की है। दिस ऑल अबाउट सर, ये हमारा मीटिंग का अहम मकसद था। तो फ्यूचर में क्या प्लान्स रहेंगे आप? फ्यूचर में यही प्लान्स रहेंगे। देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन त्राल, स्पेशली एचडीएच त्राल, टूरिज्म डेवलपमेंट। वी विल ट्राई टू फोकस हिम एंड ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स बाय योर ओन वेज। हम यहाँ पे इसलिए आए हैं कि we are not committed with the other ideology. Our ideology is something different. That's why we are here. यहाँ पे आप देखिए, ये पॉलिटिकल लीडर्स नहीं है, ये त्राल के बेटे हैं। त्राल के लिए देखते हैं, पहले त्राल का देखते हैं, फिर उसके बाद पॉलिटिकल रिलेशंस है। वी आर ऑल पॉलिटिकल एज वेल एज सोशल एक्टिविस्ट्स। वी आर सोशल एक्टिविस्ट्स, आफ्टर दैट वी आर पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स। सो दैट इफ वी आर फॉर सोशल एक्टिविस्ट्स, that is the reason we are thinking about त्राल, we are thinking about the development of त्राल, that is the reason we are here. अर्शिद साहब, आपसे मैं सिंपल सा सवाल पूछता हूँ। 2019 से हमने देखा त्राल में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई, तो इलेक्शन भी हुई। अगर हम इलेक्शन की बात करेंगे, दो साल हुए लगभग, तो 2 साल में हमने उतनी डेवलपमेंट नहीं देखी। तो आज यहाँ पे मीटिंग आप लोग कर रहे, तो आप लोगों का लाहेमल क्या रहेगा फ्यूचर का? और आपके मानते हैं कि इन 2 सालों में उतना काम नहीं हुआ जितना 2019 से हुआ? एक्चुअली इस आज की इस मीटिंग में यहाँ पे पार्टिसिपेट करने का एक मकसद ये था कि हर किसी एंगल से, हर किसी प्लेटफार्म से, हर किसी कॉर्नर से जो हमारा यूथ है वो कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करनी चाहिए। और हमारी कोशिश है कि इसको मज़ीद पुश करने की ज़रूरत है। जैसे कि अभी आप फरमा रहे थे कि यहाँ के कुछ 2-3 बड़े ऐसे मसले हैं जो पिछले 10-15 साल से हल नहीं हो रहे हैं। जैसे कि अगर हम एचडीएच की बात करेंगे, अगर हम मनी सेक्रेट की बात करेंगे, या टूरिज़म पे टूरिस्ट ट्रैक पर लाने की ज़रूरत है, ताकि लोग यहाँ पे आए, देखें कि ये जो त्राल है कितना खूबसूरत इलाका है। यहाँ पे मतलब रेवेन्यू के कुछ एवेन्यूज़ खुल जाएंगे। हमारी भी यही कोशिश है, सभी लोगों की कोशिश है। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी कम्युनिटीज़ के लोग हैं। हमारी यही कोशिश है कि जो बड़े मसले त्राल के हैं वो हल होने चाहिए। हम किसी पार्टी के ख़िलाफ़ नहीं है, नो डाउट कि वी आर एफिलिएटेड विद सम पार्टीज़ आल्सो, डिफरेंट पार्टीज़ आल्सो, लेकिन हमारी कोशिश है कि हम इसको मज़ीद पुश करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, अगर डीएचपुरा में कम्युनिटी हेल्थ सेंटर को एचडीएच बना सकते हैं, अगर वहाँ पे हर रोज़ कोई ना कोई इनाग्रेशन होती है, तो त्राल में अगर देखा जाए तो बड़े प्रोजेक्ट्स जो है वो यहाँ पे नहीं आ रहे हैं। कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स पर काम करने की ज़रूरत है। आप मुझे बताएं, 27 अप्रैल 2026 में एमएलए त्राल ने ब्यूटिफिकेशन ऑफ त्राल और एलाइड वर्क्स पे रिबन भी काटा। तो सबसे पहले जो फेस है त्राल का वो है बस स्टैंड। हमने देखा है कि जब बारिश या बर्फ़ होती है, आपघर से लेके बस स्टैंड तक कोई ड्रेनेज सिस्टम का कोई नामो निशान नहीं है। आपको नहीं लगता है कि इन 2 सालों में सबसे पहले उस पर काम करना था एमएलए त्राल को? जी बिल्कुल। देखिए, अगर हम ब्यूटिफिकेशन की बात करें तो ब्यूटिफिकेशन में ये सब चीज़ें पहले होनी चाहिए। पहले अगर हम देखेंगे, हर एक म्यूनसिपलिटी में क्लॉक टावर बना, लेकिन हमारे त्राल में अभी भी वहाँ पे वो गोल कुछ सा बना है, वो समझ में नहीं आ रहा है। मुझे अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा उसमें फाउंटेन लगाना है। वहाँ पे मैंने वहाँ पे कॉबलर्स देखे, वो वहाँ पे जूतों की सिलाई करते हैं। अभी तक त्राल के लोगों को पता ही नहीं है ये क्लॉक टावर खतर कि नहीं बेकन पर्पस खतर। दोयम चीज़, अगर ब्यूटिफिकेशन ब्यूटिफिकेशन बात करते हैं, तो ब्यूटिफिकेशन में सबसे 4 जो चीज़ें हैं वो अहम होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल, द फेस ऑफ त्राल। द फेस ऑफ त्राल इज बस स्टैंड, एंड इफ वी आर गोइंग टू लुक एट द बस स्टैंड त्राल, इट इज इन मिजरेबल कंडीशन। त्राल का जो हमारा बस अड्डा है वो मिजरेबल कंडीशंस में। जब भी वहाँ पे बारिश होती है तो सैलाबी सूरत हाल वहाँ पे पैदा होती है। अगर हम बात करेंगे अड्डे से लेकर के आपघर तक, आपघर से लेकर के पोर्ट तक, वहाँ ये जो एरिया है, इस एरिया में हमारे मैक्सिमम एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज आते हैं। एडीसी साहब बैठते हैं, तहसीलदार साहब बैठते हैं, एसडीएम साहब बैठते हैं। हमारे जो यहाँ पे इरिगेशन, हॉस्पिटल, जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक्स हैं वो इसी रोड पे आते हैं। लेकिन मैं
یہ دیکھ کے میں پریشان ہوتا ہوں, دنگ رہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے ایڈمنسٹریٹرز ہیں, یہ جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں, وہ ان روڈ سے گزرتے ہیں, لیکن کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اگر یہاں پہ یہ روڈ ہے, مین روڈ ہے, آپ گھر سے ہاسپٹل تک یہاں پہ کیوں پانی جمع ہوتا ہے, کیونکہ وہاں پہ جو لینز اور ڈرینیز ہے فیلور ہے. ایگزیکٹو آفیسر ترال سے ہماری گزارش ہے کہ آپ پہلے انڈیویجول کامز کو سائڈ میں رکھ کے, یا جو بھی آپ کو پارٹی ریلیٹڈ جتنے بھی آپ کو بندے وہاں پہ آتے ہیں ان کو آپ بالکل یہ کہیے کہ آج سے جو ترال میں کام ہوں گے وہ لوگوں کے کام ہوں گے. آپ کی مانگ ہمیشہ یہی رہتی ہے کہ فارسٹ رائٹ ایکٹ کے بارے میں, تو آپ کا کیا ہے اس کے بارے میں, آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی بہت شکریہ کونسلر بھائی. فارسٹ رائٹ ایکٹ کو لے کر اگر ہم بات کریں تو جگہ جگہ پر ہمارے لوگوں کو جو ہے ستایا جا رہا ہے. جو فارسٹ لینڈ پر حق رکھتے ہیں لیکن ان کے کلیمز جو ہے انہوں نے سبمٹ کیے ہوئے ہیں لیکن ترال میں پڑے ہوئے ہیں, اس پر جو ہے اگلی بار ADC صاحب نے کہا تھا, کچھ دن پہلے گرام سبھا ہوا زاڑی ہاٹ میں, انہوں نے کہا تھا کہ ہم کچھ ہی دنوں میں جو ہے آپ کا یہ مسئلہ حل کریں گے, آپ کے جو کلیمز ہیں ان کو دیکھ کر ان کو صحیح طریقے سے جو ہے بنا کر ہم پاس آن کریں گے ڈسٹرکٹ لیول کمیٹی کے پاس. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ADC صاحب جو ہے وہ کیسے جھوٹے وعدے کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, کیونکہ انہوں نے ہمیں بتایا تھا کچھ دنوں میں ہم سارے ہر ایک گاؤں کے جو کلیمز ہیں آپ کے وہ فارورڈ کریں گے, کیونکہ اگر یہ کام ہو جاتا تو ہمارے لوگوں کو جو حق ہے, جو ان کو آئین نے حق دیا ہے فارسٹ رائٹ ایکٹ کے تحت ان کو حق مل رہا تھا جنگلاتی زمین پر, تو وہ ان کو مل جاتا. لیکن ہمارے لوگوں کو بار بار پریشان کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیے PMAY مکان جو ہے وہ اب ملیں گے لوگوں کو, ان کو فارسٹ میں بنانے نہیں دیا جا رہا ہے. اچھا کوئی بھی ڈیولپمنٹ ہے, بلاک کی طرف سے کوئی ڈیولپمنٹل کام ہوتا ہے, اس کو آدھا کیا گیا ہے اور آدھا ایسے ہی چھوڑ دیا گیا ہے, اور ہمارے پیسے جو ہے وہ لیپس ہوتے جا رہے ہیں, اسکیمز لیپس ہوتی جا رہی ہیں, کوئی بھی کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے, NOCs نہیں دی جا رہی ہیں. تو ان چیزوں کو لے کر ایڈمنسٹریشن کو جو ہے غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر ایسا نہیں ہوا, اگر آنے والے دنوں میں ہمارے ساتھ یہی حالات رہے تو ہم سڑک پر آنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے. آپ مجھے بتائیں, آپ نے ابھی اسپیچ میں یہاں پہ ایجوکیشن سیکٹر کو لے کر بات کی ہے. آپ نے کہا کہ ہمارے ٹرائبل کے جو بچے ہیں ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, ایک کلاس رومز میں 2 کلاس کے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے, ٹیچرز کی کمی ہے, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے جی, اگر سکول کی بات کریں گے تو ہمارے ٹرائبل علاقے میں جتنے بھی آپ چیک کیجئے کہ جہاں پہ بھی جائیے تو ٹیچر کی کمی ہمیں محسوس ہوتی ہے. ہمارے اگر ایک طرف سے کوالٹی ایجوکیشن بچوں کو ملنا چاہیے, ہمارے سکولز میں ٹیچروں کی کمی ہے. ہمارے بچے پڑھیں گے تو تب جا کے آگے چلیں گے, تب جا کے ہماری ڈیولپمنٹ جو وہ ہوگی. تو اب آپ کی اپیل کیا رہے گی سرکار کی؟ میری سرکار سے یہی اپیل ہے کہ آپ ٹرائبل ایریے میں جتنے بھی سکول ہیں, 38 ولیج ہیں پورے ترال علاقے میں, تو آپ ایک کام کریے کہ آپ چیک کریے ہر سکول میں جہاں پہ ٹیچروں کی کمی ہے, جہاں پہ ابھی کچھ سکولوں میں ہمیں شکایت آ رہی ہے کہ وہاں کچھ ٹیچر BLO کے سب کام کر رہے ہیں, وہ ابھی گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سکول نہیں آ رہے ہیں. یا کچھ سینسس چل رہی تھی پچھلی بار ہمارے ٹرائبل ایریے میں, وہ ٹیچر جو ہیں وہ ابھی سینسس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن آنے والے ٹائم میں ہمارے بچوں کو ایگزام آ رہا ہے, تو وہ کیا لکھیں گے, وہ ایگزام میں کیا پڑھیں گے, ہماری رزلٹ جو وہ 0 ہو جائے گی. آغا صاحب, آخر پہ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا, 2019 سے اگر ہم دیکھیں گے ترال میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی, سڑکیں بنی, گلی کوچے, لیکن 2 سال ہوئے سرکار کو بنے ہوئے. 2 سالوں میں ہم نے اتنی ڈیولپمنٹ نہیں دیکھی. ہم ہاسپٹل کی بات کریں, منی سیکٹریٹ کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ ریبن کاٹے جاتے ہیں, لیکن اوورآل اگر ہم دیکھیں گے کوئی یہاں پہ ڈیولپمنٹ اتنی نہیں ہوئی ان 2 سالوں میں. تو آج یہاں پہ یوتھ سامنے آیا, ان کا کہنا ہے کہ ہم فیوچر پلانز ہم بنائیں گے, کیسے ترال میں ڈیولپمنٹ ہوگی. تو اوورآل آپ کی کیا رائے رہے گی اور سرکار سے کیا اپیل رہے گی؟ دیکھیے, جہاں تک ڈیولپمنٹ کا سوال ہے, آپ نے صحیح کہا کہ جو پچھلے سالوں ہوتی تھی جب یہاں پہ ریاستی سرکار نہیں تھی یا UT سرکار نہیں تھی تو تھوڑی اس میں جو پیس ہے وہ واقعی کم ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر بات کریں گے کہ ہر ایک جو ہے, چاہے وہ کسی بھی سیاسی پارٹی سے وابستہ ہو, یا ہمارے MLA صاحب ہوں, یا ہماری سول سوسائٹی ہے, ہر ایک اپنے اعتبار سے ڈیولپمنٹ کی کوشش کر رہا ہے. لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں یہ محسوس ہوا کہ اگر ان کوششوں کو ایک اجتماعی شکل دی جائے, ابھی تک ہم انفرادی طور پر کام کر رہے تھے, اگر اجتماعی طور پر کام کیا جائے تو بہتر نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. تو اسی سوچ کو لے کر آج ہم جمع ہوئے. ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم متحد ہو کر ایک اپنے وہ خوابوں کی تعبیر ڈھونڈیں اور ایک خوشحال ترال کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. تو ترال کے یوتھ کے لیے کیا میسیج رہے گی؟ ترال کے یوتھ کے لیے یہ میسیج رہے گی کہ وہ اپنے اندر یہ سوچ پیدا کریں کہ ہمیں سیاسی اعتبار سے اگر کسی بھی پارٹی کے ساتھ ایفیلیشن ہے, اس
वजह से हम अपनी सोच को महदूद न करें, किसी मखसूस सियासी पार्टी की जो सोच है उसको अपना नुक्ते नज़र न बनाएं, बल्कि हम अपने अंदर शऊर पैदा करें और हर मुमकिन कोशिश करें ताकि हम अपने त्राल को आगे ले जाएं। और हम उन्हें दावत देते हैं, ख़ास तौर से हमारा जो सिख कम्युनिटी का आज यहाँ कोई नहीं था, हम उन्हें दावत देते हैं कि वो हमारे साथ जुड़ें और एक खुशहाल त्राल बनाने की कोशिश करें। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा ये था त्राल का यूथ। इन्होंने कहा कि यहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है। जितने भी यहाँ पे लीडर्स है इनका कहना है कि उन्होंने बस बुलंदबाग दावे किए हैं, लेकिन ज़मीनी सतह पे कोई काम नहीं हुआ। हालांकि हमने देखा कि 2019 से यहाँ पे सड़कें बनी, गली कोचे बनी, लेकिन 2 साल हुए सरकार को बने हुए। जो बड़े बड़े मुद्दे हैं, खासकर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की बात करें, मिनी सेक्रेटरेट की बात करें, तो कहीं पे हमने ज़मीनी सतह पे कहीं काम नहीं देखा। तो अब इन्होंने यहाँ पे ये आज यहाँ पे जमा हुए हैं और इनकी कोशिश यही रहेगी कि फ्यूचर में जो त्राल कैसे डेवलप हो जाए, इसी सिलसिले में आज इन्होंने यहाँ पे मीटिंग की। तो हम अब देखेंगे आने वाले समय में क्या ये कामयाब हो पाते हैं या नहीं। दीजिए इजाज़त। मुंसिफ टीवी के लिए मैं हूँ शेख कौसर, शिकारगा त्राल से।